इत्तेफाक राय से मिल बैठ के बात चीत करके अगर कोई मंसूबा बनाया जाएगा तो वो कामयाब। पार्लियामान में उनके स्ट्रेंथ है वो ऐसा नहीं है जैसे 90 की दहाई में जब उनके पास 2 तिहाई अक्सरियत था या किसी और वक्त में। कभी वो कहते हैं कि हमारा तार कट जाता है, कभी वो कहते हैं कि कोई टेस्टिंग हो रहा है। अब आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स में ऐसे क्या है कि जो हमारे समंदर के मछलियां हैं वो सिर्फ पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स खाते रहते हैं। पहले ये हजम नहीं हुआ कि पाकिस्तान को एटॉमिक वेपन क्यों मिला। नून लीग को हुकूमत करनी है तो इत्तेफाक राय से फैसले करना होंगे। बिलावल भुट्टो का 2 टोक ऐलान। नून लीग के पास इतनी अक्सरियत नहीं कि यकतरफा और मुतनाज़ा फैसले करे। नून लीग समझती है इनके पास 2 तिहाई अक्सरियत है और उन्हें पूछने की ज़रूरत नहीं। हमने हुकूमत साजी में वज़ीर आज़म के लिए इन्हें वोट दिया। नहरें निकालने का फैसला भी कालाबाग डैम की तरह यकतरफा है जो नाकाम होगा। यकतरफा किसी भी फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता। विफाक को सूबों के साथ मिलकर चलना चाहिए। हुकूमत कभी कहती है इंटरनेट स्लो नहीं किया, कभी कहती है तार कट गई। समंदर में ऐसी कौन सी मछलियां हैं जो सिर्फ पाकिस्तान की केबल खाती हैं? आपने फायरवॉल भी डाल दी, VPN पर पाबंदी लगा दी। ऐसी इंटरनेट स्पीड में सरमायाकारों को कैसे राग़िब करेंगे? नई नस्ल के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट ही इंफ्रास्ट्रक्चर है। इनकी सियासत मोटरवे से शुरू होकर मेट्रो पर ख़त्म होती है। तेज़ तरीन माशी तरक्की के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट ज़रूरी है। मगरबी मुल्कों के पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर बयानात आ रहे हैं। मगरबी मुल्कों को अचानक पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम नज़र आ गया। दुनिया खुद से सवाल करे पाकिस्तान को एटम बम बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? बिलावल भुट्टो की मीडिया से गुफ्तगू। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने रतोडेरो में वाटर सप्लाई स्कीम का इफ्तिताह भी कर दिया। पिछले 15 दिनों में क्या चीज़ ऐसी आई है कि PTI मुज़ाकरात पे जो है वो राजी हो गई है। और हमारे साथ एक शख्स बता दें जिसके साथ उसने वफाकी है, और ये पहला सियासतदान है जो अमेरिका के तरले कर रहा है। ये पहले कहता था कि ये गुलामी नामंजूर, खून गुलामी 100 बारी मंजूर। हमारा कोई काम नहीं था अफगानिस्तान की जंग में जाना। इस शख्स ने 40,000 बंदा जो है वापस आया वहां से, इसने बचाया इमरान खान ने। गुज़श्ता 15 रोज में ऐसा क्या हुआ PTI मुज़ाकरात पर आमादा हो गई? 2-2.5 साल यही कहा गया हम इस्टेब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात करेंगे। 2 साल तकरार की गई, हुकूमत मुज़ाकरात के काबिल नहीं। ये पहला शख्स है जो अमेरिका के तरले कर रहा है। पहले कहता था गुलामी ना मंजूर, अब कह रहा है गुलामी 100 बार मंजूर। सियासत में मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता होता है। मुज़ाकरात में तमाम पावर सेंटर्स को शामिल होना चाहिए। अफगानिस्तान की जंग में हमारा कोई काम नहीं था। पाकिस्तान के अलावा सारे खत्ते में अमन कायम हो चुका है। बानी PTI दौर में 40,000 बंदों को पाकिस्तान लाया गया। पूरी दुनिया में हालात ठीक हो गए। हमारे यहाँ आज भी दहशतगर्दी जारी है। ख्वाजा आसिफ का तकरीब से खिताब। वज़ीर दिफा का स्पीकर को मुज़ाकरात में एहतियात बरतने का मशवरा। या सादिक साहब से स्पीकर हैं हमारे, इनके PTI के साथ बड़े खुसूसी तल्लुकात हैं। जो वहां नहीं लंघती खुदा दी कसम, सिर्फ आखिर में तो ये बच के रही हो। वैसे हमें जो है वो सियासतदानों को इकट्ठे होना चाहिए, बैठ के बात करनी चाहिए। ये बड़ा ज़रूरी है कि उससे पहले जो गलती कोताही हुई हो बैठने वालों से, उसको जो है वो तस्लीम किया जाए। अभी कल की बात है, आपने इस तरह के बेशुमार मुकदमे जो है वो कायम किए थे। कमेटी के जो रुकन हैं वो आप ऐसे ही समझें कि वो सारे जो हैं वो अदाकार हैं। जो प्रोड्यूसर हदायतकार है वो ख्वाजा साद रफीक साहब है। मुज़ाकरात के लिए सदर आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ और बानी PTI को बैठना चाहिए। जब तक सर जोड़कर नहीं बैठेंगे मुल्क बहरानों से नहीं निकलेगा। मुज़ाकराती कमेटी के अरकान सिर्फ अदाकार हैं। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ख्वाजा साद रफीक हैं। हुकूमत पूरे खुलूस से मुज़ाकरात की कामयाबी चाहती है। 26 नवंबर के बाद सियासी मुखालिफिन के रवैयों में तब्दीली आई। सियासतदानों को मुज़ाकरात के लिए बैठने से पहले गलतियों और कोताहियों को तस्लीम करना चाहिए। मीसाक़े जमहूरियत से कबल नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी गलतियों का एतराफ़ किया। सियासतदानों के पास बातचीत के सिवा कोई और रास्ता नहीं। PTI हुकूमत के आखिर में पेट्रोल सस्ता करने का मकसद पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट कराना था। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का तकरीब से खिताब।
ہر مسئلے کا حل آخر میں مذاکرات پر ہوتا ہے. 500 دن سے زیادہ کا ٹائم گزر گیا ہے. اپنی جنگ وہ لڑ رہے ہیں. جو مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی اس کی ذمہ دار کون ہوگی؟ وہ یہ جو ایک حکومت برائے نام حکومت ہے. مذاکرات میں ایسا تاثر رد کرتے ہیں بانی پی ٹی آئی اپنے لیے گنجائش ڈھونڈ رہے ہیں. جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ بانی کے موقف کے دائرہ کار میں ہوں گے. مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی کی ذمہ دار حکومت ہوگی. تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے. پرتشدد کارروائیوں کے حامی نہیں، ہم فیشزم کے بھی مخالف ہیں. ملک آئین کی بنیاد پر چلنا چاہیے لیکن یہاں پک اینڈ چوز ہوتا ہے. ملک بنیادی طور پر IMF کی ہدایات پر چل رہا ہے. حکومت بے درد طریقے سے عوام پر مظالم ڈھا رہی ہے. سینیٹر شبلی فراز کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس. سیاسی استحکام سے معاشی استحکام جڑا ہے. تحریک انصاف کے دور میں ملک میں امن تھا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب. سب سے بڑی سیاسی پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے. تمام معاملات بات چیت سے حل کیے جائیں. کسی ملک کو ہمارے معاملات میں مداخلت کا حق نہیں. سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر. 9 مئی میں جو کچھ پاکستان میں ہوا، ٹارگٹ وہی جگہ بنی جہاں سے پاکستان کی بنیاد کو کمزور کرنے کے لیے بات ہوئی. تلخیاں اپنی جگہ مگر بات چیت ہونی ضرور چاہیے. کیا یہ پہلی دفعہ ملٹری کورٹ سے سزائیں ہوئی ہیں؟ کیا ملٹری کورٹ سے پہلی بار سزا ہوئی ہے؟ فوجی ٹرائل پوری دنیا میں ہوتے ہیں. پاکستان پر پابندیوں کی حمایت کرنے والے پاکستانی نہیں. 9 مئی کو ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی. 9 مئی کو وہ کیا گیا جو بھارتی فوج بھی نہ کر سکی. تلخیاں اپنی جگہ لیکن بات چیت ضروری ہے. شہباز شریف نے نواز شریف سے مشاورت کے بعد مذاکراتی کمیٹی بنائی. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا تقریب سے خطاب. پاکستان ریموٹ کنٹرول جمہوریت سے نہیں چل سکتا. جو آتا تھا کہتا تھا ملک میری مرضی سے چلے گا. ہم نے سب کو دیکھ لیا، کسی کا پردہ باقی نہیں. آج جہاں کھڑے ہیں اس کے ذمہ دار بانی پی ٹی آئی اور ثاقب نثار ہیں. ملک میں بحران ختم ہونے کے بجائے بڑھتا جا رہا ہے. توقع ہے مذاکرات سنجیدہ ہوں گے اور کوئی حل نکلے گا. لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق. پاکستان ریموٹ کنٹرول ڈیموکریسی سے نہیں چل سکتا. جو آتا وہ کہتا میں اکیلے کھولوں اور وہ کہتا کہ ملک میری مرضی سے چلے گا. یعنی ملک آپ کی مرضی سے چلے گا، ملک لوگوں کی مرضی سے نہیں چلے گا. ہم نے سارے دور دیکھ لیے، اب کوئی پردہ تو باقی رہا نہیں ہے کہ آج جہاں ہم کھڑے ہیں اس میں عمران خان صاحب، ثاقب نثار صاحب، جنہوں نے میثاق جمہوریت کو الٹا کے رکھ دیا اور ملک کی سمت بدل ڈالی. ان مذاکرات کا مقصد سیاسی استحکام ہے اور دیکھیے تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم میں بھی اپنا کردار ادا کیا. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوئے اور وہ اس معاملے کو آگے لے کے چلے اور ان کے کہنے پہ بہت ساری شکیں نکالی بھی گئی. مگر یہ اپنی جگہ پہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کی آڑ میں 9 مئی جیسے واقعات کو ہم فراموش کر دیں، بھلا دیں یا اس پہ کوئی کمپرومائز کر لیں. مذاکرات کا مقصد یہ نہیں 9 مئی پر بات نہ کی جائے. مذاکرات کا مقصد یہ بھی نہیں تمام معاملات پر کمپرومائز کیا جائے. یہ نہیں ہو سکتا. مذاکرات کی آڑ میں 9 مئی جیسے واقعات کو فراموش کر دے. 9 مئی کے ذمہ دار ضرور کیفر کردار تک پہنچیں گے. بڑی نیک نیتی سے مذاکرات چل رہے ہیں. مسائل کے حل کے لیے سیاسی بیٹھک ضروری ہے. معیشت کی بہتری کے لیے سیاسی استحکام لازم و ملزوم ہے. اب تو بانی پی ٹی آئی نے بھی کہہ دیا معیشت ترقی کر رہی ہے. اب معیشت مستحکم ہوئی ہے. سیاسی استحکام بھی آنا چاہیے. وفاقی وزیر اطلاعات کی پریس کانفرنس. فتنہ الخوارج کی پاکستان میں دراندازی کی کوشش ناکام. 27 اور 28 دسمبر کی رات خارجیوں نے افغان طالبان کی پوسٹوں کا استعمال کرتے ہوئے کرم اور شمالی وزیرستان سے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی. خارجیوں اور افغان طالبان نے مل کر پاکستانی پوسٹوں پر بھاری ہتھیاروں سے فائرنگ کی. پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی 15 سے زائد خارجیوں اور افغان طالبان کے ہلاک ہونے اور متعدد کے زخمی ہونے کی مصدقہ اطلاعات. مؤثر جوابی کارروائی اور گولہ باری سے افغان طالبان 6 پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ گئے. پاکستانی سیکیورٹی فورسز کا کوئی جانی نقصان نہ ہونے اور صرف 3 اہلکار زخمی ہونے کی اطلاعات. فتنہ الخوارج افغانستان میں پوری آزادی کے ساتھ موجود ہیں اور پاکستان مخالف دہشت گردانہ سرگرمیوں کے لیے افغان سرزمین کا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں.